अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि मेरे सारे लिसनर्स, मेरे सारे व्यूवर्स अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल तंदुरुस्त होंगे और ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे और खुशहाल रखे। ये मेरी आपके लिए दुआएं। अल्लाह पाक दो जहान की खुशियाँ आपकी झोली में डाल दे। आमीन इलाही सुम्मा आमीन। अल्लाह बहुत ही बड़ा है और अल्लाह हर चीज़ पे कादर है। अल्लाह पाक ज़रूर मेरी दुआ सुनेगा और आप सबको ढेरम ढेर खुशियाँ जो है वो अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। वो तो मेहरबान है, वो तो देने के लिए ही बैठा है, कैसे ना देगा, वो तो ज़रूर बज़रूर देगा। तो आज जो है ना टॉपिक, वो आपको एक तो मैं ये बताऊंगी कि हमें अपनी पर्सनैलिटी में कौन सी चीज़ें हैं छोटी छोटी जो हमें अपनी ज़िंदगी में ऐड कर लेनी चाहिए ताकि लोग जो हैं वो हमारे पास बैठना पसंद करें। ठीक है, क्योंकि अगर हम हर वक्त नेगेटिव बात करेंगे, अगर हम हर वक्त परेशानी का रोना रोएंगे तो लोग फड अप होके हमारे पास बैठना जो है वो छोड़ देंगे। क्योंकि लोगों को अच्छा लगता है कि कोई उनको तसल्ली दे, गिरे हुए को खड़ा करे, कमज़ोर को मजबूत करे, नाखुश के दिल को खुश करे, जिस चीज़ की उनको आस उम्मीद नहीं है उसको दिलाए और पॉजिटिव हो। बस कोई ख़ास खर्चा नहीं लगेगा, थोड़ी सी मेहनत आज मैं बताऊंगी कि हमें क्या क्या करना चाहिए। और जो आज का टॉपिक होगा वो ये होगा कि लोगों को अगर बहुत ज़्यादा किसी काम की मुश्किल हो, बहुत ज़्यादा परेशानी हो, तो वो ऐसा क्या करें जिससे उनकी परेशानी को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दूर फरमा दे और उन पे अपना ख़ास फजलो करम, अपनी इनायतें अता फरमा। यकीन करें कि ये मैंने जब भी पढ़ा अल्लाह ने मेरा काम किया। लेकिन एक चीज़ की मुझे हैरत है कि मैं रोज़ इतना अच्छा बताती हूँ, यानी परसों मैंने या लतीफ़ों का बताया, इसके साथ ये आयात पढ़नी है, जो 4 तरह की डिफरेंट तकलीफ़ें बताएं कि ये है तो ये पढ़े, ये है तो ये पढ़े, अगर कोई दुश्मन है आतंक कर रहा है तो ये ला तुदरिकुल अबसार वह हुआ युदरिकुल अबसार वह हुआ लतीफ़ुल खबीर पढ़े। अगर रिज़्क़ की बहुत ज़्यादा मुश्किलात हैं तो इन्ना रब्बी लतीफ़ुल लिमा यशाउ इन्नहु हुवल, नहीं तो फिर आप ये पढ़ें अल्लाहु लतीफ़ुम बि इबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशाउ व हुवल कवियुल अज़ीज़। और अगर आपको प्रमोशन या अपने बिज़नेस को ज़्यादा प्रमोट करना या कोई और इस तरह की चीज़ चाहिए तो आप सूरह मुल्क की 14 नंबर आयत पढ़ें कि क्या वो ना जाने जिसने दिल बनाए आंखें बनाए, वही तो जानता है जो तुम मांगो, जिसका ये मीनिंग था। और फिर सूरत यूसुफ की 2 आयत थी 99 100 कि अगर कोई आप पे आफत पे आफत पे आफत आए जा रही है तो ये पढ़ें। अगर ये 2 आयतें नहीं पढ़ सकते तो 100 नंबर आयत का आखिरी पोर्शन जो है इन्ना रब्बी लतीफ़ुल लिमा यशाउ इन्नहु हुवल अलीमुल हकीम, मेरा रब बहुत इल्म वाला है और हिकमत वाला है, वो जिस चीज़ की चाहे तदबीर आसान कर दे, ऐसे निकाल दे, ऐसे निकाल दे, ऐसे निकाल दे, ये तो उसका काम है ना जब हम मांगेंगे। इसके बावजूद इतने लोगों के फ़ोन आए हैं और मैसेजेस आए हैं, हमारी ये परेशानी है कि आप पढ़ें, तो इसका मतलब है कि वो सुनते तो हैं, उन्होंने उस पर रिमार्क्स दिए हैं बहुत अच्छा, लेकिन वो गौर नहीं करते कि इसमें किस किस मुश्किल की कौन सी आसानी। इसी तरह जब मैंने या वहाबों का बताया बहुत ज़्यादा परेशानी हो तो किस तरह पढ़े, वज़ू करके रात को नहा के कपड़े पहन के और नंगा सर करके अंदर 300 दफ़ा बैठ के या वहाबो पढ़ें। यानी अल्लाह तो सब कुछ कर सकता है, अल्लाह तो सब कुछ दे सकता है, अल्लाह तो वो देना सिर्फ रुपया नहीं है, वो घर में सुकून देना, वो औलाद देना, वो घर देना, वो मियाँ बीवी के झगड़ों को ख़त्म करना, वो ससुराल के झगड़ों को ख़त्म करना, वो बहन भाइयों के झगड़ों को ख़त्म करना, वो आपकी बीमारी को सेहत में बदलना, वो आपकी तंगियों को खुशहाली में, सब कुछ है। क्यों आप लोगों को बखुदा आप गौर नहीं करते और समझने की कोशिश नहीं करते। मैं आप लोगों को रोज़ाना समझाती हूँ, फिर वही मुर्गे की एक टांग रहती है। ये क्या बात है, मुझे ये इस पे दुख होता है। और फिर आपने बैठ जाना है, फिर 746 दफ़ा
पढ़ना है, फिर खड़े होकर रो रो के दुआ करनी है, और दुआ बाहर निकल के भी करें जहाँ पे आपके सर पे छत ना हो, लेकिन आपकी बालकनी या वो जगह ऐसी हो जो पर्दे वाली हो। ये नहीं कि वो सड़क पे या इस तरह हो। हाँ, किसी के घर में कोई इधर इधर चलना फिरना ज़्यादा नहीं है, रश नहीं, फिर तो कर सकता है, वरना ऐसी जगह चूज़ करें जहाँ पे वो उसकी प्राइवेसी भी हो। हर काम होगा, पढ़ेंगे। उससे एक दिन पहले मैंने सूरत मुज़म्मल का बताया था, 2-3 दिन पहले उससे, कि सूरत मुज़म्मल को किस तरह पढ़ना है तो हर काम हो जाए। उसमें आपके बच्चों की कामयाबी भी है, उसमें आपकी जॉब पे तंग करने वाले लोगों से बचने की चीज़ें भी हैं, उसमें मियाँ बीवी की मुश्किलात का हल भी है, उसमें ससुराल को ठीक करने का हल भी है, उसमें बहन भाइयों के साथ मोहब्बत का हल भी है, उसमें रिज़्क़ की तंगी दूर होने का भी है। यार तो फिर नोट किया करें ना, गौर से सुन के। मैं भी तो देखें टाइम निकाल के आप लोगों को टाइम देती हूँ। सबसे ज़िंदगी की कीमती चीज़ पता क्या है? अपना वक्त किसी को देना, क्योंकि वो जो वक्त चला जाता है वो दोबारा कभी नहीं ज़िंदगी में आता, बस वो चला गया। जब मैं इतनी मोहब्बत से आप लोगों को टाइम देती हूँ तो फिर आपको गौर तो करना चाहिए कि अब आपने इसको किस तरीके से पढ़ना है। फिर आप यकीन करें, बच्चों के एग्ज़ाम के लिए भी मुझसे लोग पूछते हैं, स्कूल कॉलेज में कोई जॉब में तंग कर रहे हैं सीनियर, फिर भी उसका अलग पूछते हैं, कोई चीज़ बिक नहीं रही उसका भी अलग पूछते हैं, कोई मियाँ और लड़कियों के चक्करों में है उसके लिए भी लोग अलग पूछते हैं। हर काम के लिए फिर भी अलग है, जबकि इनमें मुश्किलात का हल है। जैसे हज़रत अली ने कहा ना, मैं हैरान हूँ, ला इलाहा इल्लल्लाहुल मालिकुल हक़्क़ुल मुबीन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सादिकुल वादिल अमीन। ताले की कुंजी लोगों के पास है, फिर भी वो लगा के अपने रिज़्क़ रोज़ी अपनी किस्मत को नहीं चमका रहे, अपनी मुश्किलों को दूर नहीं कर रहे, फिर भी वो रोना रो रहे हैं अपनी मुश्किलात का। ये ज़रा मुझे हैरत है, मुझे बताने में कोई बात नहीं, मेरी जान भी आप लोगों के लिए हाज़िर है। अगर वो अल्लाह के रास्ते में किसी को खड़ा करने, चलाने, दौड़ाने में काम आ जाए, कोई नहीं, लेकिन प्लीज़ जो बातें बता चुके होते हैं उसको देख तो लिया करें। मेरा ख्याल 442 या कुछ 43 इतनी वीडियोज़ है, हर कोई इल्म से भरी पड़ी है माशाल्लाह। कोई ऐसा नहीं जिसमें मैंने कहा मुझे सब्सक्राइब कर लो, मुझे सब्सक्राइब कर लो, फिर फ़ायदा होगा, सब्सक्राइब कर लो वरना होगा नहीं, मुझे सारा सुन लो, मुझे सुन लो, मुझे सुन लो। और ये भी नहीं कि मैंने एक बात की और कुछ बताया ही नहीं है, ऐसे ही आपका घंटा खा लिया। मैंने आपको बताने के, अल्लाह गवाह है, अंबार लगा देती हूँ, इसलिए कि ना मुझे वक्त से कुछ लेना देना है, ना मुझे टाइम से कुछ लेना देना है, ना मुझे सब्सक्राइबर कह के आप लोगों के फ़ायदे में है अगर सब्सक्राइब करें कि आपके पास खुद ही वो मैसेज जल्दी पहुंच जाया करें। लेकिन मैं देखती हूँ कि हमारे बेशुमार लोग हैं जो व्हाट्सएप से देखने वाले, सब्सक्राइब वाले नहीं है, वो व्हाट्सएप से देख लेते हैं, जिक्र ग्रुप में हैं या वो इधर हैं फेसबुक पे हैं, बस वहाँ से देख लेते हैं, सब्सक्राइब करने की ज़हमत भी नहीं करते। मुझे यकीन करें कुछ नहीं लेना देना इससे, मेरा ये फ़ी सबीलिल्लाह काम है। अल्लाह ताला का बहुत करम है, अल्लाह का शुक्र है, मेरे पास अल्फाज नहीं कि मैं शुक्र अदा करूँ। तो आज मैं आपको सूरत यासीन और सूरह मुल्क से ऐसा अमल बताऊंगी जिससे आप लोगों की मुश्किलात की जो गिरे हैं ना, नॉट लगी हैं, फिर नॉट पे नॉट लगी है, ये इस पे जादू कर दिया, उसने काला इल्म कर दिया, कुछ नहीं होता। जब तक अल्लाह ना चाहे कोई बंदा आपको नुकसान नहीं दे सकता, जब तक अल्लाह ना चाहे, और जब वो चाहता है फिर सब कुछ होता है। अल्लाह से खैर मांगे, आयतुल कुर्सी पढ़ा करें, आखिरी कुल पढ़ा करें, सूरह कलम की आखिरी आयत पढ़ा करें, और एक सूरह तारिक की आखिरी आयतें हैं ना, इन्नहुम यकीदूना कैदम व अकीदु कैदा फमहिलिल काफिरीना अमहिलहुम रुवैदा, काफिरूना अलहिम रुवैदा। इसका मैं डिटेल से पहले बता चुकी हूँ, लेकिन फिर मैं वो बता दूँगी क्योंकि हमारे बहुत सारे नए व्यूवर्स लिसनर्स हैं, वो कहाँ से ढूंढेंगे, मुझे खुद भी ख्याल होता है। लेकिन बखुदा आप भी थोड़ा सा तो मेहनत किया करें ना, थोड़ी सी तो हिलजुल किया करें ना, आए वो में से ढूंढने। आप मेरे सर आँखों पे, मेरी जान भी आप लोगों के लिए कुर्बान, अगर किसी के काम आ जाए तो कोई बात नहीं, मैंने अपनी जान का कौन सा अचार डालना,
لیکن یاد رکھیں نا، دھیان کیا کریں کیا چیز آئی ہے کیا نہیں آئی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ غفور الرحیم رب العالمین اپنی خاص رحمت سے اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے آپ اور آپ کے گھرانے کی تمام پریشانیوں، تکلیفوں، بیماریوں اور دکھوں کو دور کرے اور آپ پر ہمیشہ اپنا خصوصی کرم اور مہربانی والا معاملہ رکھے، دنیا اور آخرت میں آپ کو بھلائی ہی بھلائی عطا فرمائے۔ آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو، تمام رشتہ داروں، عزیزوں، اقارب، دوست، احباب اور جاننے والوں کو اپنے پسندیدہ ترین بندوں میں شامل کر لیں، آمین۔ اور ان کو تاحیات ایمان کی دولت سے مالا مال کر دیں اور آپ کی زندگی میں سکھ چین کی ایسی بہار لائے جو کبھی بھی ختم ہونے والی نہ ہو اور بے حساب خوشیاں عطا فرمائے، آمین۔ دنیا کا سب سے اچھا تحفہ وقت ہے، ٹائم۔ اگر کوئی ہمیں وقت دے رہا ہے نا تو وہ ہمیں اپنی زندگی کے وہ لمحات دے رہا ہے جو کبھی لوٹ کر نہیں آنے والی، اس لیے ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے۔ اللہ کریم آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ زندگی کی خوبصورتی یہ نہیں ہے کہ آپ کی ہر خواہش پوری ہو جائے، ہر عیش و عشرت کا سامان میسر ہو جائے۔ اگر ایسا ہوتا تو سب سے زیادہ خوش بادشاہ، امیر اور دولت مند ہی ہوتے صرف، جبکہ تحقیق بتاتی ہے کہ جو جس قدر دولت مند ہوتا ہے اسے بے سکونی اتنی ہی زیادہ ہوتی۔ زندگی کی خوبصورتی یہ ہے کہ آپ کے پاس جو ہے اس مختصر سے ساز و سامان میں شکر گزار رہیں۔ اگر شدید خواہش بھی پوری نہیں ہوئی تو اللہ کا اور بھی زیادہ شکر ادا کریں کہ اب جو حاصل ہوگا وہ میرے رب کی خواہش ہوگی، اور یقیناً ہماری لا حاصل خواہش سے بہتر ہماری رب کی خواہش اور عطا ہے، کیونکہ اللہ نے کہا ہے لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم میرا شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور نوازوں گا اور نوازوں گا۔ تو پھر اور کیا چاہیے؟ کیا اللہ پہ اعتبار نہیں ہے آپ لوگوں کا؟ نعوذ باللہ۔ مجھے پتہ ہے کہ آپ سب لوگ بہت ہی اچھے ہیں اور آپ کا اعتبار ہے، بس صرف آپ گھبرا جاتے ہیں۔ بس گھبرانا چھوڑ دیں، آپ کی زندگی سکون میں آ جائے گی۔ شیخ عبد الکریم الخضیر اپنا خواب بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد کو ان کی وفات کے 2 ماہ بعد خواب میں دیکھا، زمین و آسمان کے بیچ بادل میں دیکھا، ان کا صرف چہرہ نظر آ رہا تھا، ان کا چہرہ نور سے چمک رہا تھا، بالکل چمک رہا تھا۔ میں نے ان سے کہا اے ابا جان ابھی آپ کہاں ہیں؟ انہوں نے کہا جنت میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوں۔ اللہ کی قسم یہی الفاظ انہوں نے میرے خواب میں کہے ہو بہو۔ میں نے پوچھا اللہ نے آپ کو یہ عزت کس وجہ سے دی، اتنی تکریم کس وجہ سے دی؟ انہوں نے جواب دیا قرآن کے ذریعے۔ پھر خواب ختم ہو گیا۔ میرے والد حافظ قرآن تھے، وہ رات دن گھر میں، مسجد میں، سفر میں یا حضر میں ہر جگہ قرآن پڑھتے تھے۔ اللہم اجعلنا من اہل القرآن، اللہ ہمیں ہر وقت قرآن پڑھنے والوں میں شامل فرما، آمین الہی ثم آمین۔ اللہ مجھے بھی اور آپ سب کو بھی اس میں شامل فرما۔ تو آئیے اب میں آپ کو اس بات کی طرف لے کے جاؤں کہ آپ سب سے پہلے اپنے میں کون سی کچھ تھوڑی سی چیزیں پیدا کر لیں جس میں لوگ جو ہیں وہ آپ کی کمپنی کو پسند کرنے لگ جائیں گے، وہ کہیں گے اس جگہ پہ ہم نے بیٹھنا نہیں ہے جس میں وہ فلانے کی شمولیت نہیں ہے، ہم انجوائے نہیں کر سکتے۔ تو میں آپ کو بتاتی ہوں کیا وجہ ہے۔ ہم اپنے آپ کو ایکسپینسو کیسے بنا سکتے ہیں، ہم اپنے آپ کو قیمتی کیسے بنا سکتے ہیں۔ فیصلہ کرتے وقت عقل سے فیصلہ نہ کریں، عقل نہ صرف استعمال کریں، ایمان کو دیکھ کر فیصلہ کریں۔ جس طرح اللہ کہتا ہے نا بانٹنے والے کا مال بڑھے گا، عقل کہے گی نو گھٹ جائے گا، بانٹتے جاؤ گے فارغ ہو جاؤ گے یا ختم ہو جائے گا۔ مگر فیصلہ کس کا ٹھیک ہے؟ ظاہر ہے میرے اللہ رب العزت کا۔
मैं आपको इस बात से भी समझाऊं, फ़र्ज़ करो आपकी बहन है या भाई है या बच्चा है, उसको 1 लाख रुपया चाहिए और आपके पास है ही टोटल 1,10,20,000 रुपया। अब उसको ज़रूरत है, आप कहते हैं अगर मैंने उसको दे दिया तो बकाया मेरे पास तो थोड़े से पैसे रह जाएंगे, महीना कैसे गुजरेगा। अल्लाह कहता है जब तुम किसी ज़रूरतमंद की ज़रूरत पूरी कर दोगे तो वो तुम्हें 10 गुना से लेकर 700 गुना तक देगा। यानी अगर हमारा ईमान आम जैसे हम गंदे मंदे लोग हैं इन जैसा होगा तो 10 गुना देगा, लेकिन अगर हमारा सही तवक्कल होगा तो वो हमें 700 गुना तक देगा। है ना ये बात सही? अगर हम अल्लाह की इस बात पे यकीन करें और इस ब्रेन को, अक्ल को फारग कर दें। वो एक शेर है ना, बेहतर है दिल के पास रहे पासबान अक्ल, लेकिन कभी कभी इसे तन्हा भी छोड़, कभी तो जान भी छोड़ दो ना इसकी, कोई बात नहीं, अल्लाह पे भरोसा करो, अल्लाह वो देगा जो उसका वादा है। एक अल्लाह ही है जो सच्चा है। आप मेरी बात पे यकीन करें, कोई ज़रूरतमंद सफ़ेद पोश आपसे कोई सवाल कर दे, पूरा कर दिया करें, जमा तफरीक छोड़े बगैर। फिर अल्लाह क्या करेगा? खुदा की कसम, अगर वो आपके नसीब ना बदल जाए तो मेरा मुंह आके काला करना, मैं आपको अपनी लोकेशन भेज दूंगी करंट। मान के तो देखिए, मेरी बात मान के देखिए, अल्लाह की बात मान के देखिए, अल्लाह के रसूल की बात मान के देखिए, नेक औलिया अंबिया उनकी बात मान के देखिए, देखिए अल्लाह आपको किस कदर नवाजेगा। पैसा किसी भी ज़रूरत और काम में कन्वर्ट हो जाता है। पैसा तो एक ऐसी चीज़ है ना कि किसी भी काम में वो कन्वर्ट हो जाता है। इसको काम में लाएं, इसके ग़ुलाम ना बने, वरना ये आपको कंट्रोल करने लग जाएगा। ये आपका बाप बन जाएगा, हर वक्त आप पैसे की पूजा करने लग जाएंगे, वरना आपको कंट्रोल करने लग जाएगा, पूजा स्टार्ट हो जाएगी, आपको खब्त हो जाएगा, खबती बन जाएंगे, सिर्फ नोट गिन लिए, रख लिए, सीधे कर लिए, कायदे आदम सीधे करो, रबड़ बैंड चढ़ाओ, बांधो ऐसे ठोक ठाक के। ये अल्लाह ने आपके कंफर्ट के लिए दिया है और कुछ सफ़ेद पोशों के ज़रूरत पूरी करने के लिए, तो लाएं ना इस्तेमाल में, बिस्मिल्लाह पढ़ के शुक्र अदा करें। पैसा शोहरत जो है ना, ये दोनों चीज़ें, इनके पीछे नहीं भागना चाहिए, वरना हम जलील हो जाएंगे। करैक्टर को अहमियत दें, करैक्टर हमारा सही हो, जो बोले वो करके दिखाएं, जो वादा करें उसको पूरा करें, जो किसी को बताएं वो सच बताएं, बेईमानियाँ हेराफेरियाँ ना करें। पैसे को ना अहमियत दें, आप अहमियत दें करैक्टर को। फिर देखें, मशहूर होने की कोशिश ना करें कि मैं मशहूर हो जाऊँ, इज़्ज़तदार बनने की कोशिश करें। इज़्ज़त है तो सब है। इज़्ज़त वाले रास्ते पर जो स्पीड है ना वो बड़ी स्लो होती है, आहिस्ता आहिस्ता। बहुत सारी रुकावटें आ गई, जंप आ गया, वो कहीं वो बना हुआ है वो स्पीड ब्रेकर वो आ गया, कोई बात नहीं, लेकिन असल यही रास्ता है। मगर कामयाबी इस पे 100% होती है जब आप इज़्ज़त वाले बने। इज़्ज़त नहीं मिलती, हर चीज़ मिल जाती है। एक रोटी खा के भी खुदा की कसम सारा दिन हजम नहीं होती। कितना खाना है, कितना का पहनना है, कपड़े हैं कि गिने नहीं जाते, कितने बन गए, क्या अलमारियाँ खोलो ऊपर आके गिरते हैं, जूते बैग समझ नहीं आते कौन से क्या है। तस्वीरें देखते हैं, तस्वीरें बना के कि इनमें से कौन सा मैच कर रहा है, तो फिर क्या नेमतों की कोई कमी है हम सबके पास? सबसे ज़्यादा ऐश मौज में रहने वाली हमारी कौम है पाकिस्तानी, फिर भी नाशुक्री। बाहर के मुल्कों में उनके पास 2-2 कपड़े हैं, छोटे छोटे घर हैं, मॉडगेज के घर हैं, मॉडगेज की गाड़ी है, छोटा सा सामान है मॉडगेज का, फिर भी हम कहते हैं वो बड़े अच्छे हैं, हम जो हैं वो ऐसे ही। शुक्र करना सीखें। नफ्स, लालच, ऑपोजिट सेक्स की अट्रैक्शन, हवस, सिर्फ अपनी ज़ात की मोहब्बत और अपने आप में मैं, ये सब चीज़ें हमें मारनी होगी, फिर ही ट्रैक पे चलेंगे ना। अगर हम में लालच है, अगर ऑपोजिट सेक्स को अट्रैक्ट अपनी तरफ करने की हर हमारी कोशिश है, तो लानत है हमारी ज़िंदगी में। क्या वो औरत शरीफ औरत है? क्या वो आदमी शरीफ आदमी है जो ये कोशिश करे? नेवर। मैं कहती हूँ उससे ज़्यादा जलील औरत या मर्द कोई नहीं।
اللہ ایسے کو ذلیل و خوار و برباد کرے، موت دے۔ میں اپنے اندر کی آئی کا پرابلم مارے۔ دوسرا میں چوتھی بات آپ کو بتاؤں، نیٹ ورک کو بڑھائیں، ملنا جلنا تعلق کرنا۔ اکیلا آدمی سب کچھ نہیں کر سکتا، لنکس بڑھائیں، اپنے لنکس۔ فضول انسان کو کوئی لائف میں، فضول آدمی کو کوئی ایڈ نہیں کرنا چاہتا۔ کسی میں کوئی خوبی ہو تو پھر ہی لوگ اس کو فرینڈ بھی بنانا چاہتے ہیں، ملنا بھی چاہتے ہیں، بات کرنا بھی چاہتے ہیں، ملنا بھی چاہتے ہیں، بات کر کے خوش ہوتے ہیں۔ ہم میں خامیاں زیادہ ہیں، ہم ہر کسی سے دکھ بتانے لگتے ہیں، ہر کسی کو اپنی سٹوریاں دکھ کی بتاتے ہیں، کھاتے پیتے عیش کرتے ہم دکھڑے رونے لگ جاتے ہیں، چھوٹے بڑے۔ اس سے دوسرا انسان جو ہے نا وہ تنگ پڑ جاتا ہے، وہ تو خود پریشان ہے، اس کو تو سکون چاہیے، اس کو سکون دے، تسلی دے، حوصلہ دے، کھڑا کرے، دوڑائیں، خود اس کے ساتھ دوڑیں، وہ آپ سے محبت کرے گا، آپ اس سے محبت کریں۔ بڑے لوگوں کو یقین کریں، گرے وہ کو میں نے الحمدللہ دوڑایا۔ بڑے غم زدہ جن کے خاوند ان کو پوچھتے نہیں تھے، وہ کہتے ہیں میں جوتا بھی نہیں مارتے، ہم سے ملنا دیکھنا آنا خرچہ دینا گوارا نہیں کرتے، اب خاوند ان کے گھروں میں بیٹھے ہیں۔ میں نہیں کہتی کہ میرا کوئی شکریہ ادا کرے، کیونکہ میں نے کسی سے کچھ نہیں لینا، مجھے کیا دلچسپی ہے کہ کوئی میرا شکریہ ادا کرے، وہ کبھی نام بھی نہ لے، میں بھی نہیں اس کا نام کبھی لیتی، کیونکہ میں نے جتانا تو نہیں ہے نا۔ کچھ تو ہمارے پاس چیزیں ہونی چاہیے جو قیامت کے دن کوئی ایسی نیکی ہو جو کسی پہ ہم نے ظاہر نہ کی، اس دن پوچھیں گے پھر کوئی ہے ایسی جو ہم آپ کی کمی کو پوری کرنے کے لیے رکھیں اور وہ سارا کچھ بھر دیں۔ ایسے کئی 100 لوگوں کو میں نے الحمدللہ، جن کے بچے نہیں تھے یا جن کا گھر نہیں تھا یا جن کا کام نہیں تھا یا جن کے میاں بیوی میں بنتی نہیں تھی یا جن کی اولاد نہیں تھی، اللہ کا کلام میں نے بتایا، میرا کچھ پیدا کیا ہوا نہیں ہے۔ میں نے تو توبہ استغفر اللہ بھی پڑھ کے قرآن مجید میں سے بتائی ہے نا، نبی سے سنی ہوئی بتائی ہے، میں کوئی ایجاد نہیں کر رہی چیزیں، میں یہ شاباش اپنے سر نہیں لے رہی، لیکن میں نے لوگوں کو کھڑا کیا ہے، گرے بے شمار لوگوں کے فی سبیل اللہ رشتے کرائے ہیں۔ اگر آپ لوگوں سے پوچھیں پھر پیچھا کیا ہے کہ وہ بچے بچیاں خوش ہوں، بغیر کسی، مجھے کسی سے کچھ بھی شاباش نہیں لے، اللہ میرے لیے بہت کافی ہے، اس نے میرے بچوں کو کامیاب کر دیا، خوش کر دیا، زندگی صحت دی، اولاد دی، گھر بار دیے، کام کاج دیے، صحت دی، اور کیا چاہیے، سب کچھ تو دے دیا اس نے۔ پھر میں آپ کو بتاؤں بد اخلاقی کو لوگ پسند نہیں کرتے، اخلاق اپنا بہت اچھا کریں، ہنسانے والا، مزیدار سی باتیں کرنی، پیار بھری، تسلی حوصلے والی، خودداری یا سفید پوشی سے رہے۔ جو آپ کے پاس ہے آپ کہیں میرے رب نے میری اوقات سے بڑھ کے دی ہے۔ خودداری بہت بڑی چیز ہے، ایویں اس کے آگے ہاتھ پھیلاؤ، اس کے آگے ہاتھ پھیلاؤ، اللہ کے آگے سوا کسی سے کچھ نہ مانگو، ابے سے بھی نہیں، اماں سے بھی نہیں، بہن بھائی سے بھی نہیں، خامد سے بھی نہیں، اولاد سے بھی نہیں، صرف اللہ سے۔ جب اس سے مانگو گے کشتیاں جلا کے، پیچھے کوئی کشتی نہیں، دیکھو وہ کتنی مہربانیاں کرے۔ اور اگر کوئی آپ کے ساتھ تھوڑی سی اچھی گفتگو بھی کرے تو اس احسان کو یاد رکھیں۔ اللہ نے کہا جو کسی بندے کا شکر گزار نہیں ہے وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں ہے۔ اللہ رب العزت اس بندے کو پسند نہیں کرتا، احسان فراموش کو سب سے زیادہ اللہ اور اس کا رسول ناپسند فرماتے ہیں۔ ہر وقت ضرورت مند کو کوئی پسند نہیں کرتا، جو ہر مانگنے والا ہو، مجھے یہ چاہیے، خاموشی رکھیں، اللہ سے مانگیں، وہ خود ہی کسی بندے سے آپ کو دینے کا بندوبست کر دے گا، جس طریقے سے بھی وہ کرے گا کر دے گا۔ ہمیشہ ویلیو ایڈ کریں، کسی کو فائدہ اور اچھا مشورہ اور سہولت دیں، مدد کی 100 قسمیں ڈھونڈیں، کسی کو موٹیویشن دیں، کسی کو کام کا اچھا مشورہ دیں۔ کوئی اپنی پریشانی یا ڈپریشن دور کرنا چاہتا ہے تو اس کا پریشانی اور ڈپریشن کو دور کرے، اس کو ہنسا کے، اس کو تسلیاں دلا کے۔ کوئی سیدھا راستہ پوچھتا ہے اس کو سیدھا راستہ بتائیں۔ چھوٹی چھوٹی نیکیاں ضرور کر لیا کریں، اس پہ کوئی خرچ نہیں آتا، پلیز۔ کسی کو چھوٹی موٹی ضرورت ہو اس کی چپکے سے مدد کر دیا کریں، کسی گرے ہوئے کو کھڑا کر دیا کریں۔ جس کا نیٹ ورک ہے نا زیادہ،
آپ یقین کریں 90% کام تو اس کے فون پہ ہو جاتے ہیں۔ آپ یقین کریں الحمدللہ میرے تو شاید 99.9% کام فون پہ بھی ہو جاتے ہیں۔ میں خود بھی لوگوں کے لیے دوڑ پڑتی ہوں، مجھے کچھ ہوش نہیں ہوتا اب کیا کرنا ہے، کوئی میرا سٹاک نہیں ہے، لیکن سب لوگ جو میرے ملنے والے ہیں، جن سے میری دوستی ہے، تعلق ہے، وہ چاہے بینکوں میں ہیں، گھروں میں ہیں، کسی اور کاموں میں، خدا کی قسم جان قربان کرتی ہیں، میں بھی ان پہ کرتی ہوں، میری جان ان کے لیے حاضر ہے، وہ بھی کرتے ہیں، اللہ ان کو بہت خوش رکھے۔ نالج جس کو کہتے ہیں انفارمیشن اینڈ نالج یا علم ہو، اس کو لوگ شوق سے ملنا چاہتے ہیں، جس کے پاس کوئی بات ہی نہ ہو اس کو لوگ ملنا نہیں چاہتے، ایسے گدھے کو کون ملے گا؟ پازیٹیو انسان کو لوگ شوق سے ملتے ہیں، جبکہ نیگیٹو کو لوگ ملنا پسند نہیں کرتے۔ سکسیسفل لوگوں کو ہر کوئی ملنا چاہتا ہے، پسند کرتا ہے کہ کوئی اچھا مشورہ ہی مل جائے گا، کوئی اچھی بات ہی بتا دے گا، اور ایک قناعت پیدا کرے۔ انسان کے لالچ کی کوئی اینڈ نہیں۔ شکر ادا کرنے کی عادت بنائیں۔ علم کے بل بوتے پر آپ انٹرسٹنگ بنتے ہیں، کریٹ کرنے کے بل پر آپ انٹرسٹنگ بنتے ہیں، لوگ آپ کی باتیں سننا چاہتے ہیں، آپ سے مشورہ لیتے ہیں اور یقین کرتے ہیں اس پہ۔ نام کمانا ہے تو ہر چیز کی انفارمیشن ہونی چاہیے، مذہب، سیاست، فیشن، ٹیکنالوجی سب پتہ ہونا چاہیے، ہمبل ہونا چاہیے، جو بھی ہیں مگر عاجز بن کے رہیں، ادھر بڑائی نہ ماریں، مٹی کے ساتھ اپنے آپ کو مٹی بنائیں، پھر آپ دنیا سے جائیں گے مگر لوگوں کے دلوں میں آپ ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ یہ میرے جو ہے نا کچھ پوائنٹ، آپ نے پلیز ان کو لازمی یاد رکھنا ہے، یہ زندگی کا نچوڑ ہے۔ میں نے زندگی میں سب لوگوں سے بہت محبت کی ہے، بہت قدر کی ہے، بہت، اور لوگوں نے بھی مجھے بہت محبت دی ہے، بہت چاہت کی ہے، اور میں بھی ان کی طرف ضرورت میں دوڑ کے گئی ہوں اور وہ بھی میری طرف دوڑ کے آئے۔ ہر ایک نے مجھے کہا کبھی کوئی کام ہو فون کرنا ہے، آنا نہیں ہے بات بتانا، یقین کریں۔ اسی طرح میں بھی جب اپنا بوتیک کا کام کرتی تھی، جو کوئی میرے سے چیزیں لے کے جا رہا ہے، پیسے بعد میں آئیں گے، میں نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ان کا ایڈریس کبھی نہیں پوچھا تھا، کہ میں اس کی سیلف رسپیکٹ ہونی چاہیے، کوئی بات نہیں، اگر میرے پیسے حلال کے ہیں، یہ بھی اچھی ہے، پیسے آ جائیں، آ جاتے تھے، کسی نے نہیں مارے میرے پیسے۔ شادیوں میں بیٹے بیٹیوں کے ان کو ادھار چاہیے کہ ہم 5-6 دفعہ میں پیسے دیں گے، کوئی بات نہیں، اللہ نے بارش کی۔ اور جب میں گھر بنا رہی تھی نا، میری ہر ملنے والی نے کہا تم ہمارے ہر قدم پر کام آئی ہو، اگر تمہیں کہیں ضرورت پڑے، تمہارا میاں تو ہر وقت فلائنگ پہ ہوتا ہے، ادھر ہوتا ہی نہیں، بچے چھوٹے ہیں، بس ایک کال کرنا، ڈرائیور آ کے دے جائے گا جو چیز چاہیے۔ لیکن میں نے بھی کبھی کسی کے ساتھ بدعہدی نہیں کی، جو وعدہ کیا اس کو پورا کیا، لوگوں نے بھی میرے ساتھ پورا کیا، میں نے کبھی بار بار یاد دہانی نہیں کرائی، مجھے بھی نہیں اچھا لگتا۔ رسپیکٹ کریں، رسپیکٹ رسپیکٹ رسپیکٹ۔ میں اب نانی دادی بن گئی ہوں، مجھے تو کسی ملنے والی نے دھوکہ نہیں دیا، الحمدللہ۔ اللہ نے مجھے بہترین ملنے والے عطا کیے، بہترین رشتے عطا کیے، جہاں جا کے رشتہ پوچھا، یقین کرو کسی بہن کا، بھائی کا، کسی اور رشتے کا، اپنے بچوں کا تو چلو آپ کو ہی کسی نے کہنا ہے، تو وہ کہتے ہیں ہم نے تمہارے منہ کے لیے رشتہ دیا بغیر دیکھے، تو یہ کیا کم رسپیکٹ ہے؟ یہ کیا منہ ہے؟ یہ منہ اور مسور کی دال۔ صرف اللہ کا کرم ہے، صرف اللہ کا کرم ہے۔ لیکن میں نے کبھی کسی کے ساتھ جھوٹ نہیں بولا، اگر اس نے مجھے کچھ پوچھا ہے اور مجھے پتہ ہے پڑھنا لکھنا، کسی مشکل سے نکلنا، میں نے اس کے ساتھ مل کے زور لگایا اور اللہ نے ان کو پار لگایا۔ اللہ بہت بڑا ہے، اللہ ہر ایک کو خوش رکھے، ہر بیمار کو صحت دے، ہر ضرورت مند کی ضرورت پوری کرے، ہر بے اولاد کو اولاد دے، بے گھر کو گھر دے، بے در کو دھر دے، بھٹکے ہوئے کو سیدھا راستہ دکھائے، روٹھے ہوئے کو منا دے، ٹوٹی ہوئی گرہ کو باندھ دے، جوڑ دے، اور سخت جو گرہ آ گئی ہے اس کو کھول دے تاکہ دل جڑ جائے۔ وہ سورہ ممتحنہ کی ایک آیت ہے، اَسَ اللَّهُ أَن يَجْعَلَ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَ الَّذِينَ آدَيْتُم مِّنْهُم مَّوَدَّةً وَاللَّهُ قدیر واللہ غفور الرحیم۔ اگر آپ صبح شام 21 دفعہ پڑھیں، کوئی روٹھا ہوا نہیں رہ سکتا،
अल्लाह ने कहा है ना, वो लोग जो आज तुम्हारे दुश्मन हैं, अल्लाह को क्या मुश्किल है कि कल वो तुम्हारे साथ आमने सामने बैठे हुए भाई भाई बन जाए तख्तों पे, और अल्लाह के लिए ये काम आसान है। सूरा मुमतहना मेरा ख्याल 29 नंबर से पारा है या 28 है, और उसमें आपको नज़र आ जाएगी असल्लाहु यजअल बैनकुम व बैन अल्लज़ीना आदैतुम मिनहुम मवद्दा वल्लाहु कदीर वल्लाहु गफूर। और एक बहुत बड़ा करे, अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहलन व अंत ताजिरुल हज़ना सहलन इज़ा शिअता, और रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैरि व बिका नस्तईन, रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैरि व बिका नस्तईन। अल्लाह गवाह है, मुझे कोई रात को 12-1 बजे भी कॉल करे ना, तो मैं उस वक्त उसको वाइट नोट भेजने लग जाती हूँ या पिक्चरें सेंड करने लग जाती हूँ। मैं ये नहीं कहती कि ये कोई टाइम है, मैं कहती हूँ कोई बात नहीं। ज़रूरतमंद जो है ना वो दीवाना होता है, जब वो मुसीबत परेशानी में होता है ना, उसके ऊपर परेशानी के पहाड़ होते हैं, उस वक्त उसको ज़रूरत है कि कोई उसकी फरियाद सुन ले। जब आप उसकी बात सुन लेंगे ना, तो अल्लाह आपकी सारी बातें सुन लेगा, वो सुनेगा आपकी, वो कहेगा क्या कह रहे हो, मैं तुम्हें देता हूँ, वो कबूल करता हूँ। करके तो देखिए। चले अब हम अपनी सूरा यासीन और सूरा मुल्क की तरफ आते हैं। अगर किसी पे बहुत बड़ी मुश्किल है, कोई भी मुश्किल है, देखें ये बार बार मैं बताऊँ फलानी फलानी फलानी, आपको पता है ज़िंदगी में जो चीज़ आपको दुख दे रही है, ज़िंदगी में जो चीज़ आपको उलझन दे रही है, जिस चीज़ से भी आपको परेशानी है, अल्लाह जानता है, आप जानते हैं, मैं पूछने वाली कौन हूँ। तो आप ये करें, 2 नफल सलात हाजत पढ़ें, कोशिश करें कि तहज्जुद का वक्त हो, या कोशिश करें कि मगरिब के बाद का वक्त हो, या इशा के बाद का हो, ताकि फिर सो जाए, या मगरिब के बाद का, ये कबूलियत का वक्त है। लेकिन असर के साथ पढ़ना तो बहुत अच्छी बात है, नफल ना पढ़े, फिर उसके साथ नफल पहले पढ़ लें या बाद में पढ़ लें। असर का वक्त बहुत कबूलियत का वक्त, असर से मगरिब के ख़त्म होने तक का वक्त बहुत कीमती वक्त है। तो आपने क्या करना है, आप दुरूद शरीफ पढ़ लिया 11 दफ़ा, और आपने यासीन वल कुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम पढ़ते गए ना। अब जहाँ पे आया लफ्ज़ रहमान, याद रखें रहमान कोई लफ्ज़ नहीं है, रहमान लफ्ज़ नहीं है, गूगल कर ले, रहमान, हर जगह रहमान है, कहीं अल्लाह ने अपने नाम को रहमान नहीं लिखा, हर जगह रहमान है। आपने जहाँ रहमान का लफ्ज़ आया, इसकी उंगली बंद करनी है सीधे हाथ की, और जहाँ अल्लाह का लफ्ज़ आया ये बंद करनी है उल्टे हाथ की। फिर जहाँ रहमान का आया इसकी, फिर जहाँ अल्लाह का आया इसकी, फिर जहाँ रहमान का आया इसकी, फिर जहाँ अल्लाह का आया इसकी, फिर जहाँ रहमान का आया इसकी। जब आपकी सूरत यासीन ख़त्म होगी तो 4 उंगलियाँ ये सीधे हाथ की रहमान के नाम की बंद हो गई होगी, और 3 उंगलियाँ उल्टे हाथ की अल्लाह के नाम वाली बंद हो गई होगी। अब आपने पहले से सूरा मुल्क पे निशान लगा के रखना, क्योंकि उंगलियां आपने खोलनी नहीं है, आपने इस एक उंगली से वो जहाँ निशान लगा हुआ खोल लिया। अब आपने सूरा मुल्क शुरू की, जहाँ रहमान आएगा आपने ये उंगली खोल ली, जहाँ अल्लाह आएगा ये खोल ली, फिर रहमान आया ये खोल ली, फिर अल्लाह आया ये खोल ली, फिर रहमान आया ये खोल ली, फिर अल्लाह आया ये खोल ली, फिर रहमान आया यहाँ खोल ली। दोनों में 4 जगह रहमान, 3 जगह अल्लाह है, 4 जगह रहमान, 3 जगह अल्लाह है। आपने उन लफ्ज़ों पे पहले ही गोल दायरे लगा देने, एक लिख दिया रहमान पे, फिर दूसरा रहमान ढूंढा, 2 लिख दिया, इस तरह जहाँ अल्लाह आया 1 लिख दिया, जहाँ दूसरा आया 2 लिख दिया। इस तरह आपका 4 रहमान पे निशान लग जाएंगे और 3 जगह अल्लाह पे लग जाएंगे। इसी तरह मुल्क में, सूरत मुल्क में 4 जगह रहमान है और 3 जगह अल्लाह है। अल्लाह ने इन दोनों सूरतों को बैलेंस बनाया है, बैलेंस ऐसे। जब आप इनको पढ़ेंगे आपकी सारी उंगलियां खुल जाएंगी, ख़त्म होगा, आप पढ़ के ना दुरूद शरीफ को आप गिड़गिड़ा के रो के पीट के अल्लाह से अपने मकसद की दुआ करें, और रोते रोते ही आप सजदे में गिर जाएं, रो के दरिया बहा दें अल्लाह के आगे। वही तो है जिसके सामने रो सकते हैं, और किसी के सामने रोएंगे फ़ायदा क्या होगा, वो कहेगा दफ़ा हो जाओ यहाँ से, रोने वाली शक्ल मनूस लेके बैठी हो या बैठे हो। अल्लाह ही है जो खुश हो जाएगा कि मेरा बंदा मुझसे मांग रहा है, ये समझ के मांग रहा है कि मैं परवरदिगार हूँ, ये समझ के मांग रहा है, अल्लाह बहुत देगा, यकीन करें।
پھر آپ نے 2 نفل شکرانے کے پڑھ لینے ہیں، اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے توفیق دی۔ اس وقت میں پڑھنے ہیں جب نفل پڑھنے کا ٹائم ہو، مکروہ وقت میں نہیں پڑھ سکتے۔ دوپہر کو آپ 11:15 بجے سے لے کے 12:15 تک زوال کا وقت ہے، اور اس کے بعد عصر کی اذان سے آپ مغرب کی اذان تک نفل نہیں پڑھ سکتے۔ تو آپ اس کو ایسے وقت میں پڑھ لیں جب آپ پڑھ سکتے ہیں تو آپ پڑھیں۔ اب میں نے آپ کو پچھلے 3 ایپیسوڈ کی بھی ضروری باتیں زبانی بتا دی ہیں، اور نئی بھی اچھی طرح سے سمجھا دی ہے، کیونکہ پچھلے 1-2 دن میں اتنے لوگوں کے فون آئے ہیں پریشانوں کے، بچیوں کے، یار کیا ہو گیا لوگوں کو، مجھے تو کوئی سمجھ نہیں آتی۔ کیوں خاوند اپنی بیویوں کو تنگ کر رہے ہیں، کیوں ان کو کیئر نہیں کر رہے؟ بچیاں ہیں نا، آپ شادی کر کے لائے ہیں کہیں سے بچیاں۔ یار میں منت کرتی ہوں، سب جتنی ساسیں ہیں، جتنے سسر ہیں، جتنی نندے ہیں، جتنے دیور جیٹھ ہیں، وہ خدا کے لیے اللہ سے ڈریں۔ ہم سب بھی بہنوں بیٹیوں بہن ماؤں والے ہیں، ہماری بھی بیٹیاں ہیں، ہماری بھی بہنیں ہیں، ہمارے بھی آگے بچوں کے بچیاں ہیں، ڈریں اللہ سے۔ دوسروں کی بچی کو لا کے اس کو یہاں رکھیں، یہاں وہ آپ کی عزت ہے، وہ ماں باپ نے پھینکی ہوئی نہیں ہے، وہ اللہ رسول کا حکم ہے، اس لیے انہوں نے آپ کو دے دی، اور وہ آپ کے گھر کی رونق بن گئی، وہ آپ کا گھر چلانے لگ گئی، وہ آپ کی نسل کو بڑھانے لگ گئی۔ تو پھر اس کا شکریہ ادا کریں نا، پیار کریں، بہت پیار کریں، اچھی چیزیں اپنی بہوؤں کو دیں، پیاری چیزیں اپنی بہوؤں کو دیں، لاڈ کریں۔ بیٹوں کو نہ سکھائیں ان کے خلاف، اللہ سے ڈریں کہ اللہ دیکھ رہے ہیں۔ ویسے ہی اپنے دل میں میل رکھنی کیوں ہے؟ گرے کھول دینا، نمازیں پڑھنی پھر گرا باندھنی، قرآن پڑھنا پھر بے ایمانیاں کرنی، ذکر کرنا پھر لگائیاں بجھائیاں کرنی۔ اور جو بہویں ہیں وہ اپنے سسرال کی عزت کریں، اپنی نندوں سے محبت کریں، وہ اپنے ساس سسر سے کریں، دیور جیٹھ سے کریں، اور جو وہ ہیں وہ اس سے کریں، اور دونوں ایک دوسرے پسندی جو ہیں ان کی رسپیکٹ کریں۔ تو کیا یہ مشکل ہے معاملہ؟ نہیں ہے نا، پھر کیوں مشکل ڈالی ہوئی ہے سب؟ مجھے بہت دکھ ہوتا ہے، آپ یقین کریں، نہ کیا کریں، اللہ سے ڈریں۔ تو میرا خیال آج کے لیے یہ کافی ہے، اور اللہ آپ کو پڑھنے کی توفیق دے، مجھے بھی ہر وقت توفیق دے پڑھنے کی۔ اللہ بہت ہی بڑا رحیم و کریم ہے، اللہ ہم سے قبول و مقبول فرمائے۔ تو پھر جو مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔